बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसा कि आप जानते हैं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा पर आलमी सतह पर संगीन इल्ज़ामात आयद हुए हैं। उनमें से एक इल्ज़ाम ये भी है कि वो रेजिम चेंज ऑपरेशन में भी मुलविस हैं। तो पाकिस्तान के मिलिट्री इंटेलिजेंस आईएसआई के साबिक चीफ जनरल शुजा पाशा भी इस वक्त मैदान में आ चुके हैं और उनका भी यही कहना है कि इस वक्त पाकिस्तान में जो सबसे करप्ट तरीन शख्स वज़ीर आज़म के ओहदे पर मौजूद है और सबसे नाअहल शख्स वज़ीर ख़ारजा है और मुल्क जिस तबाही की तरफ जा रहा है, तो इस सब चीज़ों के ज़िम्मेदार भी जनरल कमर जावेद बाजवा हैं। ये कहना था शुजा पाशा जो आईएसआई के साबिक चीफ हैं। नाज़रीन, जो मकासद थे इस रेजिम चेंज ऑपरेशन के, वो 3 बड़े मकासद थे। उनमें से एक मकसद ये था कि अमेरिका अफ़गानिस्तान में अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखने के लिए पाकिस्तान से फ़ज़ाई हदूद चाहता था। दूसरा, मसला कश्मीर को पसे पुश डालकर भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करने थे। तीसरा, इसराइल को तस्लीम करना था। और इन सब चीज़ों के लिए रेजिम चेंज इसलिए की गई कि इमरान खान इन सब चीज़ों से इनकार कर चुके थे। नाज़रीन, यहाँ पे मेरा आपसे एक सवाल है कि क्या ऐसे अफराद, ऐसी शख्सियात जो कि बहुत अच्छे और ताकतवर ओहदों पे फाइज़ हैं, तो वो अपने ज़ाती मकासद या फिर आलमी मकासद के लिए पाकिस्तान को दाँव पर लगा सकते हैं? तो क्या ये पाकिस्तान के वफ़ादार हैं? कमेंट सेक्शन आपके पास मौजूद है और आप अपने ख़यालात का खुलकर कमेंट सेक्शन में इज़हार कीजिए। मैं हूँ बासित नदीम और आप देख रहे हैं पिंडोरा बॉक्स। नाज़रीन, रेजिम चेंज ऑपरेशन के जो सबसे बड़े 3 मकासद थे, उनमें तो एक ये था कि अमेरिका चाहता था कि अफ़गानिस्तान में अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखे और इस सिलसिले में उसको पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद चाहिए थी, यानी फ़ज़ाई अड्डे चाहिए थे, जिसके लिए इमरान खान ने एब्सोल्यूटली नॉट कहा था। फिर मसला कश्मीर को पसे-पुश डालते हुए भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करना चाहता था अमेरिका, कि पाकिस्तान भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करे और मसला कश्मीर को भूल जाए। फिर उसके बाद इसराइल को तस्लीम करना भी इन्हीं मकासद में से एक मकसद था। इन सब मकासद से जब इमरान खान ने इनकार कर दिया, तो फिर अमेरिका ने पाकिस्तान में ही पाकिस्तानी सियासतदान जो कि पीडीएम के रहनुमा थे, पीडीएम के रहनुमाओं को जो कि करप्शन में इस तरह से मुलविस हैं, करप्शन में अब भी करप्शन कर रहे हैं और उनकी जो साबका सियासी दौर था वो तारीख भरी हुई है उनकी करप्शन से, और उनका सारा पैसा इस वक्त बाहर के ममालिक में है। और अमेरिका की ये धमकियाँ हैं कि अगर आप अमेरिका की बात नहीं मानते तो आपका सारा पैसा ज़ब्त किया जाएगा। तो इन चीज़ों से चूँकि इनको खौफ था कि इनका पैसा जो इतनी मुश्किल से करप्शन से इन्होंने कमाया था और मुल्क से बाहर है, तो उस पैसे को अमेरिका कहीं पे हड़प ना कर जाए, तो वो आमादा हो गए पाकिस्तान में रेजिम चेंज करने के लिए। और इसके लिए उन्होंने जो 3 बड़े मकासद थे उनको भी एक्सेप्ट किया, लेकिन बदले में उन्होंने क्या माँगा, ये पीडीएम के रहनुमा मौलाना फजल रहमान, शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो और इनके अलावा जो बाकी 16 जमातें इनका साथ दे रही थी, तो उन्होंने बदले में क्या माँगा कि अपनी करप्शन को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए एनआरओ 2 माँगा था और इसके अलावा उन्होंने नैब को ख़त्म करना और इक़्तिदार माँगा था। अब इन सब चीज़ों को हैंडल करने के लिए, इन सब चीज़ों को चलाने के लिए, पाकिस्तान में स्मूथली चलाने के लिए, रेजिम चेंज करने के लिए एक शख्सियत को चुना गया और वो शख्सियत अब आलमी सतह पर भी लोग पहचानते हैं कि वो शख्सियत कौन है। मिलिट्री का हमारा बहुत काबिल एहतराम, बहुत मोतबर इदारा है और ये पाकिस्तान की बका के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि पाकिस्तान के लिए कि मिलिट्री हमारा जो फ़ौजी इदारा है उसको मजबूत तरीन होना चाहिए। साबिक फ़ौजी एहलकारों ने, जो फ़ौजी अफसरान हैं रिटायर्ड, उन्होंने इस सब इन सारे हालात से इख्तिलाफ़ करते हुए अपनी आवाज़ उठाई। फिर रेजिम चेंज में जो अनासर मुलव्वस थे उनको फिर कहा गया। फिर इस वक्त जो वज़ीर आज़म हैं, जो करप्ट तरीन वज़ीर आज़म हैं, इनको मानने से, इनको तस्लीम करने से इन साबिक अफसरान ने इनकार किया और फिर जनरल बाजवा ने इन साबिक एहलकारों से ये वादा किया था कि 3 महीने में इलेक्शन करवाए जाएंगे। चूँकि अब नज़र नहीं आ रहे, तो इस वजह से ये साबिक फ़ौजी एहलकार भी अपने इदारे के, अपने मुल्क की और अपनी कौम की सलामती और बका के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। इनमें जनरल शुजा पाशा जो कि आईएसआई साबिक चीफ हैं, उन्होंने भी खुलकर आकर मैदान में ये बात की है कि इन सारी सूरत हाल की जो पीछे एक शख्सियत है वो जनरल बाजवा है। अब वो ये कहते हैं कि फ़ौज को मजबूत होना चाहिए। फ़ौज को अगर एक शख्सियत इस तरह के अपने मकासद हासिल करना शुरू कर दे, तो फिर इससे जो इदारा है वो भी बहरान का शिकार होगा, इदारा कमज़ोर होगा और कमज़ोर इदारा पाकिस्तान के लिए किसी भी सूरत में ठीक नहीं है।
اچھا، اب جب ہم دیکھتے ہیں کہ جو رجیم چینج آپریشن ہو تو گیا، لیکن کیا یہ مکمل ہو چکا ہے؟ ناظرین، یہ ابھی تک مکمل نہیں ہوا۔ اس مکمل نہ ہونے کی کچھ وجوہات ہیں، لیکن جو سب سے بڑی وجہ ہے اس وقت وہ آپ ہیں اور ہم ہیں۔ میڈیا پر بہت سی پابندیاں لگائی گئیں، لیکن اس کے علاوہ بہت سے میڈیا کے اہلکاروں کو خریدا گیا جو کہ اس وقت امپورٹڈ حکومت کے حق میں یا جو رجیم چینج ہوئی ہے اس کے حق میں بول رہے ہیں۔ وہ ان کی مجبوری ہے کیونکہ وہ خریدے جا چکے ہیں۔ مین اسٹریم میڈیا ہے، ان کے جو ورکرز ہیں، ان کے جو اینکرز ہیں، ان کو خریدا گیا، لیکن جن کو وہ خرید نہیں سکے، ان کا زبان ان کی بند نہیں کر سکے، تو ان پر مختلف قسم کے مقدمات بنائے گئے، ان کو مختلف طریقے سے ہراساں کیا گیا، ان کو مختلف مین اسٹریم بڑے چینل سے آف ایئر کیا گیا تاکہ رجیم چینج کا آپریشن مکمل ہو۔ ایک تو ان کو یہ ایک بہت بڑی رکاوٹ کا سامنا ہے کہ ابھی بھی محب وطن جو میڈیا کے لوگ ہیں، صحافی ہیں، اینکرز ہیں، وہ اپنا کام دیانتداری سے کر رہے ہیں، تو ایک تو وہ ایک رکاوٹ ہے۔ دوسری جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے وہ عوام کی طاقت ہے۔ جو رجیم چینج کی گئی تو سب سے پہلے تو انہوں نے یہ دیکھا کہ اس سے پہلے جو تاریخ میں جتنی بھی حکومتیں گئی ہیں، جتنے وزیر اعظم کو فارغ کیا گیا ہے، تو عوام نے سکھ کا سانس لیا تھا، خوشی سے انہوں نے مٹھائیاں بانٹی تھی، لیکن اس وقت صورتحال بالکل مختلف نکلی۔ کچھ صورتحال اس طرح سے مختلف نکلی کہ عمران خان جب ان سے حکومت چھینی گئی تو اس کے فوراً بعد عوام نے رمضان میں سخت گرمی میں بھی نکل کر اپنے لیڈر کا بھرپور ساتھ دیا۔ پورے پاکستان سے، ہر شہر سے، ہر قصبے سے، ہر گاؤں سے لوگ نکلے، احتجاج کیا، گرمی کو بالکل بھی خاطر میں نہیں لایا اور کسی قسم کی مشکلات کو وہ اپنے سامنے جو ہے خاطر میں نہیں لائے۔ اور پھر جب اسلام آباد کا لانگ مارچ ہوا تو ایک چھوٹا سا ٹریلر تھا جو کہ اس حکومت کو اور پھر اس ایک شخصیت کو بتانا تھا کہ اگر آپ اس سے آگے بڑھتے ہیں، اس سے آگے بڑھنے کی میں بات کروں گا کہ وہ عمران خان کا اشارہ کس طرف ہے۔ عمران خان کا اشارہ ہے بھارت کے ساتھ مسئلہ کشمیر کے ایشو کو حل کیے بغیر بھارت کے ساتھ تعلقات اچھے مراسم قائم کرنا۔ عمران خان چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات، تمام ہمسایہ جو ممالک ہیں ان کے ساتھ اچھے تعلقات ہونے چاہیے، لیکن کشمیر کا مسئلہ بھی حل ہونا چاہیے تاکہ کشمیر پہ جو مظالم اٹھائے جا رہے ہیں ان مظالم کو روکا جا سکے۔ دوسرا پھر اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات، کیونکہ یہ مقصد بھی اب وہ حل کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن عوام ڈٹی ہوئی ہے، عوام جو نکلی ہوئی ہے، تو عمران خان نے ان کو اشارہ کیا کہ اگر آپ یہ مقصد حاصل کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ عوام کا جو ایک سمندر ہے وہ آپ کو یہ کرنے نہیں دے گا۔ پھر فضائی اڈوں کی بات ہو رہی ہے تو اب جو نجم سیٹھی اور نواز شریف کی ملاقات ہوئی، جو ہنی مون ٹائپ کی انہوں نے تصویریں بنائی ہیں، تو اس کے بعد سے نجم سیٹھی اب جب واپس آئے ہیں تو اب ایک رائے عامہ بنانا چاہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی، پاکستان میں اگر فضائی حدود امریکہ استعمال کر بھی لے گا تو یہ اس امن میں اس خطے میں امن کے لیے ہوگا، اس خطے میں امن کے لیے ہوگا، تو یہ کر لینا چاہیے۔ تو یہ مقصد بھی یہ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن عوام اس وقت ڈٹی ہوئی ہے۔ عوام یہ جو رجیم چینج آپریشن ہے اس کو مکمل نہیں ہونے دے رہی۔ اس وقت یہ ایک ایسے دوراہے پہ پھنس چکے ہیں رجیم چینج کے ہینڈلز بھی، امپورٹڈ حکومت بھی، ان کے اہلکار بھی، کہ اگر وہ بیرونی طاقتیں ہیں ان کی اگر بات مانتے ہیں تو پھر بھی ان کو عوام کا سامنا ہے، اگر ان کی بات نہیں مانتے تب بھی ان کو عوام کا سامنا ہے۔ تو اب ان کے لیے کوئی بھی فیصلہ مشکل ہو رہا ہے لینا، لیکن انہوں نے جو سب سے جلدی اور سب سے آسان فیصلہ لیا وہ یہ کیا کہ انہوں نے نیب کو عملی طور پر ختم کر دیا اور NRO 2 حاصل کر لیا۔ اگر امریکہ کے مقاصد اس وقت مکمل پورے نہیں بھی ہوئے تو جو اندرونی ہمارے پاکستان کے اپنے کرپٹ سیاستدان تھے ان کے مقاصد پورے ہو چکے ہیں۔ انہوں نے NRO 2 تو حاصل کر لیا ہے اور اپنی کرپشن کو انہوں نے ختم کرنے کے لیے نیب کو تو ختم کر لیا ہے، لیکن انہوں نے اب الیکشن میں آنا ہے۔ ناظرین، اس وقت پاکستان جس طرح کے صورتحال سے دوچار ہے، اس وقت عوام کو اٹھنا ہوگا۔ عوام آلریڈی اٹھی ہوئی ہے، لیکن وہ چند لوگ جو امپورٹڈ حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو ان کے رہنماؤں کو سپورٹ کر رہے ہیں، خاص طور پر مولانا فضل الرحمان کے سپورٹرز، شہباز شریف کی سپورٹر، نواز شریف کی سپورٹرز، بلاول بھٹو کے سپورٹرز، ان کو اب جاگ جانا چاہیے اور ان کو دیکھ لینا چاہیے کہ ملک میں کیا ہوا تھا۔ کیا عمران خان صحیح نہیں کہہ رہا تھا کہ اس ملک میں سازش ہو رہی ہے، رجیم چینج آپریشن کی سازش ہو رہی ہے، اور وہ ہوئی بھی، اور اب وہ ایکسپوز ہونا شروع ہو گئے ہیں اور تمام ادارے اس وقت ایکسپوز ہو رہے ہیں۔ لیکن پاکستان کے لیے جو چیز اچھی نہیں ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے قومی ادارے، خاص طور پر
فوج کا جو ادارہ ہے وہ بہت مضبوط ہونا چاہیے، اس کا کسی قسم سے اس کو کمزور نہیں ہونا چاہیے، اگر یہ کمزور ہوا تو یہ پاکستان کی سلمیت کے لیے اچھا نہیں ہے۔